मैं हूं बुशा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। अमरीकी सदर का कनाडा का दौरा इख्तिताम पजीर, अहम मामलात पर इत्तेफाक। अमरीकी सदर और कैनेडियन वजीर आजम का गैर कानून तारिकी ने वतन के खिलाफ सख्त इकदाम का फैसला। अमरीकी और कैनेडियन हुकाम ने दौरे को ताल्लुकात की फतह करार दे दिया। कैनेडियन मालूमात लीक होने से इंटेलिजेंस शेयरिंग ताल्लुकात मुतासिर नहीं हुए। अमरीकी अहदेदार का कहना था कि कैनेडा या फाइव आइस के साथ किसी भी तरह के एतमाद की कोई खिलाफ वर्जी नहीं हुई। अमरीका अपने दोस्त मुल्क के साथ खड़ा है। रूस का बेलारूस में जौहरी हथियार नस्ब करने का ऐलान, नेटो का सख्त रद्द अमल। नेटो तर्जुमान का कहना था कि रूस की जौहरी बयानबाजी खतरनाक और गैर जिम्मेदाराना है। यूरोपीय यूनियन का कहना था कि बेलारूस का रूसी जौहरी हथियारों की मेजबानी करना इश्तियाल अंगेजी होगा। साबिक अमरीकी वजीर खारजा ने दुनिया में दूसरी सर्द जंग शुरू होने के खतरे से खबरदार कर दिया। हेनरी का कहना था कि दो बड़ी इक्तिसादी ताकतें अब हरीफों में बदल चुकी हैं। चीन की जानिब से मगरिब की तरफ रुख करने का इंतजार करना जायज़ नहीं है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट एंड बिजनेस वीजास। वी राइज बाय लिफ्टिंग अदर्स। लाइटो इमिग्रेशन। अमरीकी सदर जो बाइडन और कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने गैर कानूनी तौर पर सरहद पार करने वाले तारिकीन वतन के खिलाफ सख्त इकदाम का फैसला किया है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। अमरीकी सदर जो बाइडन और कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने गैर कानूनी तौर पर सरहद पार करने वाले तारिकीन वतन के खिलाफ सख्त इकदाम का फैसला किया है। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात समेत तिजारत और दीगर शोबों में तआवुन बढ़ाने पर भी इत्तेफाक किया गया। सदारती दौरे के दौरान कैनेडियन और अमरीकी हुकाम ने जिन बहुत से मौजूदात पर बात की, उनमें क्लीन टेक्नोलॉजी और सब्स मईशत की नमू थी। बाइडन ने सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग और अहम मादियां जैसी चीज़ों पर तआवुन पर जोर दिया। जहां तक कानकुनी के मंसूबों के लिए अमरीकी नकद रकम की पेशकश की जा सकती है। जस्टिन ट्रूडो की हुकूमत ने जो बाइडन के साथ जुमे के रोज़ ऑटावा में मुलाकातों के बाद कनाडा और अमरीका पनाह के दावों से निमटने के तरीक़ाकार में एक बड़ी तब्दीली का ऐलान किया है। ये इकदाम एक मुतनाज़ सरहदी क्रॉसिंग को मौसर तरीके से बंद करता है। कनाडा के सरकारी दौरे के एक हिस्से के तौर पर ऑटावा में मौजूद बाइडन और कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। बाइडन के कनाडा के 27 घंटे के दौरे के दौरान कनाडा और अमरीका
ممالک کے درمیان تعلقات تحفظ پسندی اور سرحد کے دونوں جانب ہجرت جیسے مسائل پر بات چیت ہوئی امریکی صدر نے کہا ہے کہ مشرق وسطی میں کینیڈا اور ہمارے اتحادیوں کے ساتھ مل کر داعش کے خاتمے کی کوششیں جاری رکھیں گے ہم ایران کے ساتھ کسی قسم کا تنازع نہیں چاہتے تاہم اپنے عوام کا پوری قوت کے ساتھ دفاع کرنا جانتے ہیں شام میں امریکیوں کی ہلاکت افسوسناک ہے اور اس کے ذمہ داروں کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے جو بائیڈن نے کینیڈا کے دورے کے دوران صحافیوں سے گفتگو میں بتایا کہ ایران کوئی غلطی نہ کرے امریکہ ایران کے ساتھ تنازع نہیں چاہتا لیکن اپنے لوگوں کے تحفظ کے لیے طاقت کا استعمال کرتے رہیں گے امریکی صدر کا کہنا تھا کہ وہ روس کو ایک کمزور حریف تصور نہیں کرتے لیکن میرے نزدیک ہم نے اسے کافی بڑھایا چڑھایا ہے اب 3 ماہ سے چین کی جانب سے روس کو اہم ہتھیار فراہم کر سکنے پر چہ مگوئیاں ہو رہی ہیں انہوں نے ابھی تک اس پر عمل نہیں کیا جو کہ آئندہ بھی نہیں کریں گے کا معنی نہیں رکھتا اگر ایسی کوئی چیز ہوتی بھی ہے تو اس نے مغربی اتحاد کو مزید تقویت دی ہے امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا تھا کہ چین اور روس کے درمیان تعلقات میں حالیہ ایام میں مبالغہ آرائی کی گئی ہے دوسری طرف مغربی اتحاد ایک دوسرے کے قریب تر ہو رہا ہے بائیڈن نے اس بات پر زور دیا کہ یوکرین پر روس کے حملوں کے پیش نظر روس پر دباؤ جاری رکھا جائے گا اور یوکرین کو دی جانے والی حمایت جاری رہے گی چین اور روس کے درمیان گزشتہ 10 سالوں میں 40 ملاقاتیں ہونے کا ذکر کرتے ہوئے بائیڈن نے یہ بھی کہا کہ مغربی اتحاد بہت قریب ہو گیا ہے ایک سینئر امریکی قومی سلامتی کے اہلکار کا کہنا ہے کہ چین کی جانب سے غیر ملکی انتخابات میں مداخلت کے الزامات کے بارے میں کینیڈا کی معلومات کے لیک ہونے سے اہم بین الاقوامی انٹیلیجنس شیئرنگ تعلقات متاثر نہیں ہوئے ہیں مزید جانیں گے اس رپورٹ میں ایک سینئر امریکی قومی سلامتی کے اہلکار کا کہنا ہے کہ چین کی جانب سے غیر ملکی انتخابات میں مداخلت کے الزامات کے بارے میں کینیڈا کی معلومات کے لیک ہونے سے اہم بین الاقوامی انٹیلیجنس شیئرنگ تعلقات متاثر نہیں ہوئے ہیں ایک انٹرویو کے دوران امریکی نیشنل سیکیورٹی کونسل میں اسٹریٹجک کمیونیکیشن کے کوارڈینیٹر جان کربی نے کہا کینیڈا یا 5 آئیز کے ساتھ کسی بھی طرح کے اعتماد کی کوئی خلاف ورزی نہیں ہے 5 آئیز اتحاد کینیڈا برطانیہ امریکہ آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ پر مشتمل ہے جان کربی نے کہا کہ ہم اس پر وزیر اعظم ٹروڈو کی گہری تشویش کا اظہار کرتے ہیں اس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ بھی اس پر غور کر رہی ہے ہمیں لگتا ہے کہ ایسا کرنا صحیح ہے ریاست ہائے متحدہ میں اس کا ایک دوست اور ساتھی ہوگا اگر اسے اس کام میں کسی اور کی ضرورت ہو میڈیا رپورٹس میں یہ خدشات سامنے آئے تھے کہ چین نے 2019 اور 2021 کے وفاقی انتخابات کے نتائج کو متاثر کیا ہے ٹروڈو نے اس مسئلے پر کئی تحقیقات شروع کر کے رد عمل دیا ہے بشمول پارلیمنٹیرینز کی قومی سلامتی اور انٹیلیجنس کمیٹی اور ڈیوڈ جانسٹن کا بطور خصوصی نمائندے کا کردار لیکن ٹروڈو نے اب تک اپوزیشن کنزرویٹو این ڈی پی اور بلاک کیوبیکس کی جانب سے عوامی انکوائری شروع کرنے کے بار بار مطالبات کیے بیجنگ کی طرف سے مداخلت کا معاملہ اس دورے پر لٹکا ہوا لبرل ایم پی ہان ڈانگ کے اس میڈیا رپورٹ کے بعد کاکس سے استعفیٰ دینے کے چند دن بعد آیا کہ انہوں نے چینی حکام کو مائیکل کوبرک اور مائیکل اسپیور کی رہائی میں تاخیر کا مشورہ دیا تھا ہانگ ان الزامات کی تردید کرتے ہیں نیٹو نے روس کی جوہری بیان بازی کو خطرناک اور غیر ذمہ دارانہ قرار دیا ہے روس کے صدر ولادیمیر پیوتن نے کہا ہے کہ بیلاروس میں جوہری ہتھیاروں کو ذخیرہ کرنے کی سہولت کی تعمیر 1 جولائی تک مکمل ہو جائے گی مزید تفصیلات اس رپورٹ میں نیٹو نے روس کی جوہری بیان بازی کو خطرناک اور غیر ذمہ دارانہ قرار دیا ہے روس کے صدر ولادیمیر پیوتن نے کہا کہ بیلاروس میں جوہری ہتھیاروں کو ذخیرہ کرنے کی سہولت کی تعمیر 1 جولائی تک مکمل ہو جائے گی امریکی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نیٹو ترجمان آوانا لانگ گیسکو کا کہنا تھا کہ روس کا جوہری ہتھیار بیلاروس منتقل کرنے کا اعلان خطرناک اور غیر ذمہ دارانہ ہے انہوں نے کہا کہ نیٹو چوکس ہے اور ہم تمام صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں فی الحال روس کی جوہری پوزیشن میں کوئی تبدیلی نہیں دیکھی گئی آوانا لانگیسکو نے کہا کہ نیٹو کے اتحادی ممالک اپنے بین الاقوامی وعدوں پر پورے احترام کے ساتھ عمل کرتے ہیں لیکن روس نے اپنے ہتھیاروں پر کنٹرول کے وعدوں کو مسلسل توڑا ہے نیٹو ترجمان کا کہنا تھا کہ روس نے حال ہی میں نیو اسٹارٹ معاہدے میں اپنی شرکت معطل کر دی ہے روس کو تعمیل کی طرف واپس آ کر نیک نیتی سے کام کرنا چاہیے روس کے بیلاروس کے ساتھ جوہری ہتھیار رکھنے کے معاہدے پر یورپی یونین کی خارجہ پالیسی چیف
जोसेफ बोरेल ने रद्दअमल का इजहार करते हुए कहा कि बेलारूस का रूसी जौहरी हथियारों की मेजबानी करना गैर जिम्मेदाराना और इश्तियाल अंगेजी होगा। यूरोपीय यूनियन मजीद पाबंदियां लगाने के लिए तैयार है। ब्रसल्स में जारी अपने रद्दअमल में जोसेफ बोरेल ने मजीद कहा कि बेलारूस का रूसी जौहरी हथियारों की मेजबानी करना यूरोपीय सलामती के लिए खतरा है। बेलारूस को इख्तियार है कि वो रूसी जौहरी हथियारों की मेजबानी ना करे। वाजह रहे कि रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि बेलारूस में जौहरी हथियारों को जखीरा करने की सहूलत की तामीर 1 जुलाई तक मुकम्मल हो जाएगी। व्लादिमीर पुतिन ने हमसाया मुल्क बेलारूस की सरजमीन पर जौहरी हथियार रखने का मुआहदा किया है, जिस पर नेटो ने सख्त रद्द अमल का इजहार किया है। रूसी सदर के इन इरादों पर अमरीका समेत आलमी बरादरी ने भी कड़ी तनकीद की है और इस अमल को जौहरी फैलाव के मुतरादिफ करार दिया, जो कि आलमी मुआहदों की खिलाफ वर्जी है। चीन और अमरीका के दरमियान मुसलसल बढ़ते तनाव और कशीदगी के तनाजर में साबिक अमरीकी वजीर खारजा हेनरी ने दुनिया में दूसरी सर्द जंग शुरू होने के खतरे से खबरदार कर दिया है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। चीन और अमरीका के दरमियान मुसलसल बढ़ते तनाव और कशीदगी के तनाजर में साबिक अमरीकी वजीर खारजा हेनरी किसिंजर ने दुनिया में दूसरी सर्द जंग शुरू होने के खतरे से खबरदार कर दिया। हेनरी का कहना था कि दो बड़ी इक्तिसादी ताकतें अब हरीफों में बदल चुकी हैं। चीन की जानिब से मगरिब की तरफ रुख करने का इंतजार करना जायज़ नहीं है। चीन के वजीर खारजा ने पहले ही खबरदार किया था कि उनके मुल्क और अमरीका के दरमियान नई सर्द जंग का आगाज पूरी दुनिया के लिए तबाही का पेश खैमा होगा। साबिक अमरीकी वजीर खारजा हेनरी ने एक हिस्पानवी अखबार को इंटरव्यू देते हुए कहा कि दोनों मुल्कों के पास एक जैसे मौशी वसाइल हैं, जो पहली सर्द जंग के दौरान नहीं थे। बीजिंग और वाशिंगटन के दरमियान एक नई सर्द जंग शुरू हो सकती है, जो कि पहली सर्द जंग से भी ज्यादा खतरनाक हो सकती है। याद रहे कि पहली सर्द जंग 1940 की दहाई के वस्त से शुरू होकर 1990 की दहाई के अवाइल तक अमेरिका और सोवियत यूनियन के दरमियान जारी रही थी। वाजे रहे कि हेनरी ने इससे कबल भी चीन अमेरिकी तनाज़े की संगीनी के मुतालिक मुतनब्बह करते हुए कहा था कि यह तनाज़ा इंसानियत को दरपेश सबसे बड़े चैलेंज में तब्दील हो सकता है। याद रहे कि ताइवान के जजीरे का मामला हो, गुब्बारे या टिकटॉक के जरिए जासूसी का मामला, चीन और रूस के माबैन बढ़ते ताल्लुकात पर अमरीकी बेचैनी में इजाफा हुआ है और हाल ही में चीन और अमरीका के दरमियान कशीदगी बढ़ी है। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी। News are precise and effective.